Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine. Welcome you in my today's video lecture. Dear students, today we will study a topic from class 3rd English. The topic is the ship of the desert. So, dear students, let us start reading the topic. The ship of the desert. The ship of the desert means रेगिस्तान का जहाज़. रेगिस्तान का डेजर्ट मीन्स रेगिस्तान, शिप को जहाज़. लॉयन रोरिंग हु आर यू. लॉयन मीन्स शेर. शेर अपनी आवाज़ में कह रहा है कि आप कौन हो. हु आर यू. कैमल लुकिंग डाउन एट द लॉयन. कैमल मीन्स ऊँट. ऊँट नीचे देखकर लॉयन की तरफ देखकर बोल रहा है. लुकिंग डाउन एट द लॉयन. ऊँट नीचे लॉयन की तरफ देख रहा है, जो आप शक्ल में भी देख सकते हो. आई एम द शिप ऑफ द डेजर्ट हु आर यू. इसको कैमल बोल रहा है, ऊँट बोल रहा है मैं हूँ रेगिस्तान का जहाज़, आप कौन हो. हु आर यू. लॉयन डोंट यू नो मी, आई एम द किंग ऑफ द फॉरेस्ट. लॉयन इसको बोल रहे हैं शेर. शेर बोल रहा है ऊँट को आप मुझे नहीं जानते हो, मैं जंगलों का बादशाह हूँ. कैमल आर यू. ओह आई सी. कैमल इसको बोल रहे हैं ऊँट ओ आप हो, ओ मैं देख रहा हूँ आप हो. लॉयन फ्रोविंग you call yourself the ship of the desert. How can you be the ship? You are an animal. लॉयन जो है उसको ये समझ ही नहीं है. वो सोच रहा है कि ये कैसे हो सकता है. उसको ये नहीं हुआ. उसको वो सोच रहा है कि ये कैसे हो सकता है, ये जो एक जानवर है ये कैसे बोल रहा है मैं शिप ऑफ द डेजर्ट हूँ, मैं रेगिस्तान का जहाज़ हूँ. लॉयन इसको बोल रहे हैं किसको. ऊँट को. ये हो ही नहीं सकता है कि आप डेजर्ट के शिप हो, ये हो ही ना, आप एक जानवर हो. Camel smiling, so I am, but people call me the ship of desert. I can walk across the desert even on a hot afternoon. The sand burns, but it doesn't bother me. कैमल बोल रहे हैं, उसको हंसी आई कैमल को. वो बोल रहे हैं इसको सो आई एम बट पीपल, हाँ मैं हूँ. जो लोग मुझे देख रहे हैं वो मुझे बोल रहे हैं ये डेजर्ट का, ये रेगिस्तान का जहाज़ है. मैं रेत पे चलता हूँ. इतने गर्म मौसम में दोपहर को मैं रेत पे चलता हुआ नज़र आऊँगा. द सैंड बर्नस, जो ये रेत गर्मी से इस रेत की इतनी तपिश होती है, इतनी गर्म होती है, लेकिन मुझे कोई असर इसका नहीं होता. आई डोंट बॉदर कि ये रेत बहुत गर्म है. लॉयन आई कॉन्ट बिलीव, मुझे कोई भरोसा. लॉयन इसको बोल रहे हैं शेर, मुझे कोई भरोसा नहीं है. कैमल कैन यू वॉक अक्रॉस ए डेजर्ट. कैमल किसको बोल रहे हैं. शेर को. ऊँट बोल रहे हैं शेर को क्या आप रेगिस्तान में चल सकते हो. लॉयन ब्लिंकिंग नो आई कॉन्ट बट आई कैन रन इन द फॉरेस्ट. लॉयन जो है शेर, उसने आँखों को वो ऐसे इस तरह किया, ब्लिंकिंग की, इशारों से बोल रहे हैं ना ना आई कॉन्ट वॉक बट आई कैन रन इन द फॉरेस्ट. मैं नहीं चल सकता हूँ रेगिस्तान, लेकिन मैं फॉरेस्ट जंगलों में दौड़ सकता हूँ. कैमल विद disdain, every animal can do that. I alone can run on sand. I can run on sand at 25 kilometers an hour. कैमल जो है वो बोल रहा है इस शेर को बोल रहा है कोई जानवर ऐसा नहीं है जो रेत पे चल सकता है. एक अकेला आप कह रहे हो मैं दौड़ रहा हूँ, लेकिन जानवर तो सब जंगलों में दौड़ रहे होते हैं, लेकिन मैं एक वाहिद जानवर हूँ जो रेत पे चल सकता है. मैं 1 घंटे में 25 किलोमीटर 25 किलोमीटर्स 1 घंटे में मैं चल सकता हूँ. लॉयन वॉन्डरिंगली, हाउ कैन यू डू दैट. लॉयन हैरान हो गया, कहता है ये कैसे हो सकता है, आप कैसे ऐसा कर सकते हो. कैमल लुक एट माई फीट, दे आर थिक एंड पैडेड, द हॉट सन डज नॉट बर्न देम. जो ऊँट है वो बोल रहा है किसको, इस शेर को बोल रहा है आप देखो मेरी पैरों की तरह, आप देखो जो मेरे पैर हैं वो मोटे हैं और पैडी हैं और पैडेड हैं. मतलब गरज के उसके ऐसे
خدا نے اس کے جو یہ فیٹ جو اس کے اس طرح کے بنائے ہیں وہ اس ڈیزرٹ پہ چل سکتا ہے. دا ہاٹ سن ڈزنٹ برن دیم. جو میرے پیر ہیں یہ اس طریقے کے بنے ہیں جتنی بھی گرمی ہو سکے, جتنی بھی یہ جو ریت ہے گرمی سے گرم ہو جائے گی, لیکن میرے پیروں کو اس سے کچھ اثر نہیں پڑ سکتا ہے. Loin, my feet are padded too. Thorns don't prick them, and I can run 80 kilometers an hour. جو شیر بول رہا ہے وہ بول رہا ہے میرے بھی ایسے ہی فیٹ ہیں, لیکن میرے بھی ایسے ہی پاؤں ہیں, لیکن اگر میں جنگل میں چلتا ہوں, اگر وہاں پہ جو ایسے پودے ہوتے جن کو کانٹے لگے ہوتے, اگر مجھے وہ بھی چبھ جائے لیکن مجھے ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے میرے پہ. آئی ٹو ہیو اے پیڈڈ فیٹ. اور میں 80 kilometers per hour میں چل سکتا ہوں. 80 kilometers. Camel, that is true. You can run 80 kilometers an hour in the forest, but can you run even a mile on the hot sand? جو اونٹ وہ کہہ رہا ہے یہ سچ بات ہے, آپ چل سکتے ہو جنگلوں میں 80 kilometers per hour, لیکن آپ مجھے دکھاؤ کہ آپ ایک میل آپ چلو کہاں, ہاٹ سینڈ میں جو گرم ریت ہوتی اس پہ مجھے دکھا کے چلو کہ آپ ایک مائل بھی آپ نکال سکتے ہو چل کے ہاٹ سینڈ پہ. لائن مے بی ناٹ بٹ. لائن بول رہا ہے شیر ہاں ہو سکتا ہے نہیں لیکن. کیمل میں کوشش کروں گا. کیمل انٹرپٹنگ اینڈ یو کانٹ لیو وداؤٹ واٹر فار اے ویک کین یو. کیمل بول رہا ہے اس کو کہ آپ جی سکتے ہو پانی کے بغیر, آپ نہیں جی سکتے ہو ایک ہفتے تک اگر آپ کو ہم پانی نہیں دیں گے تو آپ جی سکتے ہو. لوائن نو آئی کانٹ, آئی نیڈ واٹر ایوری ڈے بٹ ڈونٹ ٹیل می یو کین ڈو وداؤٹ. لوائن بول رہا ہے اس کو, بول رہے ہیں کہ نہیں مجھے ہر روز پانی چاہیے, بٹ ڈونٹ ٹیل می یو کین ڈو, مگر مجھے مت یہ بتاؤ کہ میں رہ سکتا ہوں پانی کے بغیر. Camel, yes I can. There are no rivers or lakes in the desert, but that does not bother me. I can drink 200 bottles of water at a time. جو کیمل اونٹ ہے وہ اس کو کہہ رہا ہے شیر کو ہاں میں رہ سکتا ہوں, کیونکہ جہاں میں رہتا ہوں ریگستان میں وہاں کوئی ریور نہیں ہوتا ہے, وہاں کوئی لیک نہیں ہوتا ہے, میں کہاں سے پانی لاؤں گا. اور آئی ڈونٹ بادر, مجھے اس کا کچھ اثر نہیں پڑتا ہے. آئی کین ڈرنک 200 bottles of water. میں 200 واٹر بوٹلز ایٹ اے ٹائم پی سکتا ہوں. لائن ریئلی یو مسٹ ہیو اے بگ اسٹامک. لائن بول رہے ہیں آپ کا جو یہ معدہ ہے وہ اتنا بڑا ہے, وہ 20 بوتلیں 200 بوٹلز پی سکتا ہے ایک ٹائم. کیمل proudly, yes, I have a big stomach. I can store water for a week. I can store food for 2 weeks even. کیمل جو بول رہا ہے وہ غرور سے سر اٹھا کے بول رہا ہے ہاں میرا جو معدہ ہے وہ بہت بڑا, اسٹامک میرا بہت بڑا ہے, میں 1 ہفتے تک پانی سٹور کر سکتا ہوں اپنے اندر, اور 2 ہفتے تک میں غذا بھی سٹور کر سکتا ہوں اپنے اندر. شکریہ.